अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अहमद रियाज बलोच और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पाकिस्तान। आज का वीलॉग मैं 2 दिन पहले करना चाह रहा था, लेकिन इस हवाले से जो बातें हो रही थी और जो इस हवाले से खुरेचने के बाद, यानी कि किसी भी चीज़ को अगर आपने साफ करना है तो उसे खुरेदना पड़ता है, खुरेचना पड़ता है, पंजाबी में उसे खुरेचना कहते हैं। तो उस हवाले से मैं चाह रहा था कि कहीं दूसरी जानिब से भी एक पॉइंट ऑफ व्यू मिल जाए ताकि मैं इस पर बात करते हुए ज़रा इंतहाई जिम्मेदारी का मुजाहरा कर सकूं। अच्छा, बात यह है कि ये वीलॉग मैं जब शुरू कर रहा हूं तो मैं एक शेर आपकी खिदमत में अर्ज करना चाहता हूं, और वो शेर ये है कि कभी अर्श पर, कभी फर्श पर, कभी इनके दर, कभी दर बदर, गमे आशिकी तेरा शुक्रिया मैं कहां कहां से गुजर गया। बात यह है जनाब, ये मौलाना फजल रहमान साहब जो हैं वो कभी कभी बिलो द बेल्ट इतने चले जाते हैं और इक़्तिदार के इतने ख्वाहिशमंद हैं कि कोई जुमला ही नहीं मेरे पास उनके इक़्तिदार के हवाले से कि वो इक़्तिदार के लिए कितने मैं जैसे पहले मैंने आपको बताया कि मैं बड़ा ही महसूस वर्डिंग यूज करना चाहता हूं, क्योंकि मैं उनकी तरह बेशर्म नहीं होना चाहता। क्योंकि जितने बेशर्म वो हो गए हैं वो मेरा ख्याल में अब उन्हें अपने आप को मौलाना नहीं कहना चाहिए है। रमजान रियाज ने भी ये बात की, मैं दोहराना नहीं चाहता इन बातों को, लेकिन मेरा ख्याल है कि अब खुद उन्हें अपने नाम के साथ से मौलाना हटा देना चाहिए। तो बात यह है कि उन्हें इतनी बेसब्री से इंतजार है अपने हुकूमती ओहदे को संभालने का और इस्लामाबाद में अपना घर लेने का, कि वो अब लोगों को जो कि तहरीक इंसाफ के सपोर्टर्स हैं उन्हें तरह तरह का उन पे गंद उछाल रहे हैं। और गंद क्या उछाल रहे हैं, जरा वो मैं माजरत के साथ आपके साथ शेयर कर रहा हूं। अगर खुदा ना हादसा आपके साथ कोई भी खातून या बच्चे मौजूद हैं तो उन्हें जरा साइड पे कर दीजिए ताकि मैं आपको वो बात बता सकूं। चूंकि इस बात में शर्म की हर एक चीज को नजरअंदाज किया गया, इसलिए मैं ऐसा कह रहा हूं। अब बात उन्होंने क्या की थी कि इमरान खान के जो वोटर सपोर्टर हैं वो कहते हैं कि अगर खुदा ना हादसा इमरान खान हमारी माँ के साथ जना भी कर दे तो भी हम इमरान खान को वोट देंगे। और दूसरी जानिब उन्होंने ये कह दिया कि अगर मतलब हर खातून जो है तहरीक इंसाफ से ताल्लुक रखने वाली वो इमरान खान साहब के साथ एक रात बेडरूम में गुजारने के लिए तैयार है। तो आप ये देखें कि इस हद तक ये सियासी लोग गिर जाते हैं और फिर ये कहते हैं कि जी हमें सियासत आती है। और सियासत तो आपके बाप की भी पास भी नहीं होगी जनाब, क्योंकि सियासत में तो ये ऐसे गलीज अल्फाज इस्तेमाल नहीं होते। अगर आप किसी की बेटी बहन के बारे में, जो कि उम्मीद है कि आपकी भी होंगी, तो अगर आपकी भी बेटी अगर तहरीक इंसाफ को सपोर्ट करना शुरू कर दे तो मेरा ख्याल में आपके अल्फाज उनके लिए भी ये होंगे। तो मैं तो शर्मनाक हद पे जो मौलाना तो है बिल्कुल नहीं, फजल रहमान साहब की जो बात है उसे बड़ी तफशीशनाक सूरत हाल समझता हूँ। और मैं चाहता था कि ये इस बात को एटलीस्ट दूसरी सियासी जमातें कंडेम करती, लेकिन किसी ने नहीं किया। किसी के पास इलाकी जुर्रत ही नहीं है, क्योंकि वो आपकी पीडीएम के सरबराह हैं। इसलिए तो लिहाजा अगर कोई सरबराह होगा तो उसकी गलत बात को भी आप मनोन तस्लीम करेंगे और यहाँ पे बादशाह का कानून होगा। ऐसा नहीं चलने वाला मौलाना साहब। और आप अब बच के रहिएगा उन लोगों से जिनकी माओ बहनों के हवाले से आपने ये बात की है। देखिए, मेरा तो तहरीक इंसाफ से दूर दूर का कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन तहरीक इंसाफ के हवाले से जो बात करते हैं आप, या उनके खवातीन के हवाले से, माओ बेटियों के हवाले से जो बात करते हैं, तो डेफिनेटली रिस्पॉन्ड तो आएगा। फिर शायद आपको स्टेज पे पड़े जूते या फिर स्टेज पे आपको गालियां पड़े, तो फिर उन हवाले से तैयार है, क्योंकि ऐसा मुमकिन है अब। क्योंकि आपने जो शायद की मक्खियों के जत्थे में हाथ डाला है तो डेफिनेटली वो आपको स्पेयर तो नहीं करेंगे ना, क्योंकि उनकी भी देखें ये एक ऐसा पॉइंट होता है, आप यकीन माने पाकिस्तान में और पूरे बरसगीर में, यानी कि जो हिंदुस्तान पाकिस्तान है, जो बांग्लादेश है, इसमें जब आप किसी की माँ बहन को गाली निकालते हैं ना तो वो फिर बॉटम लाइन और रेड लाइन क्रॉस हो जाती है। तो अब यही है, बाकी मुल्कों में भी लोग जो हैं वो इतने ही इज्जतदार होते हैं। मेरा मकसद ये नहीं है कि पाकिस्तान में ज्यादा होते हैं और वहां पे कम होते हैं, लेकिन बात यह है कि ये यहाँ पे बिलखसूस पाकिस्तान में ये रेड लाइन तस्वर की जाती है, और रेड लाइन जब क्रॉस हो जाती है तो फिर हर मुमकिन रद्द अमल आपको बर्दाश्त करना पड़ता है। और कल को अगर खुदा ना हादसा यहाँ पे ऐसे मामला होते हैं तो उसका जिम्मेदार और कोई नहीं होगा, ना इमरान खान होगा, ना ही कोई और जमात होगी, बल्कि इसके जिम्मेदार इमरान खान के अलावा जो इमरान खान के सपोर्टर हैं वो ऐसा कुछ कर सकते हैं। और ऐसे ही इसके बिल्कुल जिम्मेदार फजल रहमान साहब खुद होंगे, जो आलिम का लिबादा ओढ़े इंतहाई गलीज गुफ्तगू करते हैं और इंतहाई गलीज हद तक चले जाते हैं, क्योंकि उन्हें उनके इस्लामाबाद में जो वजीर आजम हाउस के करीब रिहायशी सेक्रेटरीट है उसे उन्हें वो नहीं मिली, तो इसलिए वो, और है इमरान खान साहब तो ये भी कहते हैं कि उन्हें सदर बनने का बहुत शौक है। मेरा ख्याल है वो तो कोसों दूर है उससे, लेकिन अगर खुदा ना हादसा वो ने अब इस्लामाबाद के किसी सेक्रेटेरिएट में भी जगह मिल जाती है तो वो मेरे ख्याल में उधर महफूज है। उनको चाहिए कि भी आपने वो जो पीली पीली वर्दियों वाले लोग हैं ना वो साथ लेके फिरा करें, ताकि खुदा ना हादसा अगर आपको किसी बहन ने या किसी माँ ने देख लिया तो शायद आपको वहां पे इतना को मतलब लबादा आपका वो जो है उतारे
کہ پھر آپ سے برداشت نہیں ہوگا فضل الرحمان صاحب. تو سوچ سمجھ کے بات کیا کریں, کیونکہ بیٹیاں بہنیں سب کی سانجھی ہوتی ہیں اور کوئی بھی اس حد تک بات کو برداشت نہیں کرتا. آپ اپنی بغض عمران میں اس حد تک آگے ہیں کہ آپ کو اب اپنے الفاظوں کا چناؤ بھی وہ جو ہے وہ بڑا ہی غلیظ قسم کا کرنا پڑ رہا ہے. تو میری یہ درخواست ہے ان سے کہ یہ جو گند انہوں نے اگلا ہے اس پہ پہلی تو بات یہ معافی مانگے قوم سے, کیونکہ قوم کی ہی وہ بیٹیاں ہیں اور بہنیں ہیں, اور جو بھی تحریک انصاف کے ووٹر سپورٹر ہیں, چاہے وہ بیرون ملک کے ہیں چاہے وہ پاکستانی ہیں, وہ ہیں تو بالآخر پاکستانی نا. اور اب پاکستانی ہونے کا سرٹیفکیٹ تو اب آپ دیں گے نہیں, تو پاکستانی کا ہونے کا سرٹیفکیٹ ان کے پاس آلریڈی ہے, تو ان سے معافی مانگیں تاکہ ان کی دل آزاری کم ہو اور آپ کے لیے کل کو خطرات کم ہو. ٹھیک ہے, تو یہ میں بالکل مولانا نہیں, فضل الرحمان کو یہ کہہ رہا ہوں کہ کوئی حیا کو ہاتھ ماریں. اور خواجہ آصف کی یہ جو لائن ہے نا, کوئی شرم ہوتی ہے کوئی حیا ہوتی ہے, وہ آپ پہ سوٹ کرتی ہے. خیر وہ چند لوگوں نے یہ بھی کہا جو میرے رابطے میں تھے, یہ اس وی لاگ پہ مجھے لوگوں نے بک اپ کیا, یعنی کہ پش اپ کیا کہ آپ اس پہ کیوں نہیں کر رہے کام. تو میں نے صرف اور صرف جس چیز کا ویٹ کیا تھا وہ یہی تھی کہ حکومت کی طرف سے کوئی تو اس کی بات پہ کچھ شرم کا مظاہرہ کر دے. کوئی اگر اس سے تنقید نہیں کر سکتا تو شرم کا ہی مظاہرہ کر دے, لیکن ایسا کچھ میرے دیکھنے میں نہیں آیا. خیر اگر کسی نے کیا ہے تو میں اسے سلوٹ پیش کرتا ہوں. لیکن بات یہ اب کہ چونکہ معاملات اس حد تک پاکستان کی اکانومی پہ جا چکے ہیں کہ اب انہیں کوئی نہ کوئی فیس سیونگ چاہیے, اس لیے اسحاق ڈار صاحب چند ہی روز قبل مولانا کی میٹنگ میں چلے گئے اور مفتی تقی عثمانی صاحب سے انہیں کانفیڈنس کی ضرورت پڑی کہ ان سے کانفیڈنس حاصل کیا جائے. اور یہ جو اللہ غریق رحمت کرے جو اسرار احمد صاحب تھے, انہیں وہ کہتے رہ گئے اور وہ پٹتے رہ گئے, اور وہ معاف کیجیے گا کوئی لفظ غلط نہ چوز ہو, تو مطلب یہ ہے کہ وہ اتنا انہیں فورس کیا کہ جناب اب تو آپ 3 تاریخ سیرے سے آ گئے ہیں, اب تو آپ اس ملک سے سودی نظام ختم کر دیں. تو اب تو آپ کو یاد نہیں آیا, اب اپنی ڈوبتی ہوئی نیا کو بچانے کے لیے آپ کو ملاؤں کا راہ لینا پڑ گیا. ٹھیک ہے, تب تو آپ کو کوئی ملا نہیں یاد آتے جب آپ سارے باقی معاملات کر رہے ہوتے ہیں. جب آج پاکستان جو ہے وہ تھوڑا سا نہیں بلکہ بہت زیادہ معاشی حوالے سے تنگ ہو گیا, تو آپ کو یہ ایک پلی مل گئی کہ بھی پاکستان کو سود سے بچائیں گے ہم, ہمارے پاس تو پیسے نہیں کہ بینک میں رکھیں, تو سود میں کہاں پہ ہوگا اور یہ وہ. تو معاملات یہ ہے کہ اگر آپ علماؤں کے پاس اس حوالے سے جاتے ہیں تو اپنے جو گھر میں بیٹھے ملا ہے نا, 2 نمبر ملا, یہ فضل الرحمان جیسے, انہیں بھی غیرت دلوائیں تاکہ وہ آئندہ کرنے جو زبان استعمال کریں نا, اس پہ ذرا اپنی غلاظت زبان سے اتار کے استعمال کیا کریں. کیونکہ یہاں پہ میرے لیے ہم نے ہمیشہ ہر ایک بیٹی بہن کی عزت کی ہے اور کرنا جانتے ہیں اور کرواتے ہیں, چاہے وہ بیرون ملک ہوں یا چاہے وہ اندرون ملک ہوں. تو یہ کوئی بات نہیں کہ تحریک انصاف کی ماؤ بیٹیوں, کل کو کوئی خدا نہ حادثہ آپ کی بھی بہن بیٹی کے حوالے سے کوئی بات کرے گا تو میری اسی طرح کے لہجے کو آپ دیکھیں گے. اور پی ایم ایل این کے بارے میں بات کرے گا تب بھی یہی لہجہ ہوگا, پیپل پارٹی کے بارے میں بات کریں گے تب بھی لہجہ ہوگا. تو بدتمیزی کی انتہا ہوتی ہے. مولانا تو میرا منہ سے کیوں بلا وجہ مولانا نکلتا آ رہا ہے. فضل الرحمان صاحب کو غیرت کو ہاتھ ماریں, اپنا نہیں تو اپنے حلیے کا ہی حیا کر لیں, تاکہ کم از کم کوئی لوگ جو آپ کے فالوور ہیں کم از کم انہیں کوئی جواب دینے کے لیے تو کوئی موقع مل جائے نا. ادروائز مطلب جو ہے نا جو آپ کے لیے کوئی سیف ایگزٹ بھی نہیں ملنا. تو اللہ نہ کرے کہ ایسا کوئی صورتحال پیدا ہو. لیکن میری خواہش یہ ہے کہ پاکستان میں عورت کے ساتھ وہ ہی سلوک ہونا چاہیے جو اسلام نے عورت کو دیا ہے. اور آپ اسلام کے علمبردار بنتے ہیں, لیکن آپ میں اسلام کا کیا, آپ کے میں غیرت کی بھی کمی بہت زیادہ ہے. جیسے وہ کہتے ہیں نا نمک کی کمی ہے یا کسی میں آیوڈین کی کمی ہے, آپ میں غیرت کی کمی ہے. اس ویلاگ سے احمد ریاض بلوچ کو دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد.